बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। आज हम इंशाअल्लाह मदनी क़ायदे में सबक नंबर 17 मद्दात के बारे में जानेंगे। आइए मद की तारीफ़ जानते हैं। मद के माना दराज करना और खींचना है। मद के दो सबब हैं। नंबर वन जो है वो हमज़ा है और नंबर 2 सुकून है। मद की 6 अक़साम है। जी हाँ, नंबर 1 मद मुत्तसिल, नंबर 2 मद मुनफसिल, नंबर 3 मद लाजिम, नंबर 4 मद लीन लाजिम, नंबर 5 मद आरिस, नंबर 6 मद लीन आरिस। आज हम इंशाअल्लाह आपके सामने मद मुत्तसिल मुनफसिल के बारे में जानेंगे। मद मुत्तसिल किसे बोलते हैं जी? हुरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में हो तो मद मुत्तसिल होगा, जैसे जा। और नंबर 2 मद मुनफसिल, हुरूफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में आ जाए तो मद मुनफसिल होगा, जैसे फ़ी अनफुसिकुम। मद मुत्तसिल मद मुनफसिल को कितना खींचेंगे? मद मुत्तसिल और मुनफसिल को 2-2.5 अलिफ यानी 4 या 5 हरकत के बराबर खींचेंगे, की मिकदार तक खींचेंगे। ठीक है, आइए अब इसकी प्रैक्टिस करते हैं। जा जीम अलिफ ज़बर जा, हमज़ा ज़बर आ, जा जीम या ज़ेर जी, हमज़ा ज़बर आ, जी आ। वल्लाई वाव लाम ज़बर वल, लाम खड़ा ज़बर ला, वल्ला हमज़ा या ज़ेर ई, वल्लाई। ये मद मुत्तसिल की मिसालें आ रही हैं हमारे सामने। सीअत सीन या ज़ेर सी, हमज़ा ता ज़बर अत, सीअत मद मुत्तसिल। उलैइका हमज़ा पेश उ, लाम खड़ा ज़बर ला, उला हमज़ा ज़ेर ई, उलाई काफ ज़बर का, उलैइका मद मुत्तसिल। हदाइक़ा हदाइक़ा हा ज़बर हा, दाल अलिफ ज़बर दा, हदा हमज़ा ज़ेर ई, हदाई क़ाफ ज़बर क़ा, हदाइक़ा मद मुत्तसिल। कुरूइन क़ाफ पेश कु, रा वाव पेश रू, कुरू हमज़ा 2 ज़ेर इन, कुरूइन मद मुत्तसिल। औलिया हमज़ा वाव ज़बर औ, लाम ज़ेर ली, औली या अलिफ ज़बर या, औलिया हमज़ा ज़बर आ, औलिया मद मुत्तसिल। बिमा उनज़िला मद मुनफसिल की मिसाल है, क्योंकि हमज़ा दूसरे कलमे में है। बा ज़ेर बी, मीम अलिफ ज़बर मा, बीमा हमज़ा नून
پیش ان، بیما ان، زا زے زی، لام زبر لا، بیما انزلا، مد منفصل اخفا بھی ہوتا ہے. قالوا آمنا، قاف الف زبر قا، لام واو پیش لو، قالو، حمزہ کھڑا زبر آ، میم نون زبر من، آمن، نون الف زبر نا، آمنا، قالوا آمنا، مد منفصل. یا ارض، یا ارض، مد منفصل. یا کھڑا زبر یا، حمزہ را زبر ار، یا ار، ضاد پیش دو، یا اردو، یہ مد منفصل کی مثال ہے. را کو پر پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے، را ساکن سے پہلے زبر ہے. دعات کو موٹا پڑھیں گے، حروف مستعلیہ میں سے ہے. ہؤلاء، مد منفصل اور مد متصل بھی ہے. ہا کھڑا زبر ہا، حمزہ پیش او، ہا او، لام الف زبر لا، ہا اولا، حمزہ زید ای، ہا اولائی. یہ مد متصل اور مد منفصل دونوں کی مثال ہے. یا بنی اسرائیل، یا بنی اسرائیل، یہ مد منفصل اور مد متصل دونوں کی مثال ہے. آج ہم نے جانا ہے مد متصل کے بارے میں اور مد منفصل کے بارے میں. حرف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہو تو مد متصل، جیسے جاء. حرف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہو تو مد منفصل، جیسے فی انفسکم. مد متصل مد منفصل کو 2-2.5 الف یعنی 4 یا 5 حرکات کی مقدار تک کھینچیں گے. اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں جو ہماری ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے، کمنٹس دیا کریں. یا اللہ ان کے والدین پر اپنی رحمتیں برکتیں نازل فرما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.